बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हिदायत सालिस के पहले सबक के बारे में थोड़ी सी बातें हैं। इसमें जो सबसे पहले इब्तिदा में है वो किताबुल बुयू है और जो इसका पहला मतन है अल-बैउ यनअक़िदु बिल इजाबि वल क़बूल इज़ा काना बिलफ़्ज़िल माज़ी। उसके तहत साहिब हिदाया ने कुल 4 बातें ज़िक्र की हैं। इनमें से पहली बात यह है कि लफ्ज़ माज़ी की मिसाल इन्होंने दी है कि जैसे बेतु एक पहला का है और दूसरा इश्तरैतु का है। वजह इन्होंने ये बताई है कि बै जो है वो दर हकीकत यानी जो माज़ी का लफ्ज़ हमें इस्तेमाल करना है उसकी वजह यह है कि बै में जो है वो एक तसर्रुफ़ की मिल्कियत हासिल हो जाती है मुश्तरी को, और ये जो मिल्कियत का हुसूल है ये शरीयत के ज़रिए से पता चला है। और शरीयत में आम तौर पर जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी मामूल रहा और सहाबा किराम के ज़माने में भी यही चीज़ थी कि जुमला ख़बरिया इसके लिए इस्तेमाल होता था, इसलिए जो बै मुनाक़िद होगी वो लफ्ज़ माज़ी से होगी। दूसरी बहस इन्होंने ये ज़िक्र की है कि इस तरीके से बै मुनाक़िद नहीं होगी कि एक लफ्ज़ जो है वो माज़ी का हो और दूसरा जो है वो मिसाल के तौर पर लफ्ज़ अमर हो, और निकाह में ये बै मुनाक़िद हो। निकाह में जो है ये लफ्ज़ अमर इस्तेमाल करने से भी मुनाक़िद हो जाएगी। इसकी एक वजह जो है वो बदाए सनाए में ये लिखी है कि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक असर है जिससे ख़िलाफ़ क़ियास ये बात साबित होती है निकाह के अंदर। तो ख़िलाफ़ क़ियास साबित होने की वजह से इस पर दूसरे को क़ियास नहीं किया जा सकता, और दीगर फ़ुक़हा ने इसकी वजह ये लिखी है जैसे फ़तहुल क़दीर वग़ैरह में है कि निकाह के अंदर जो है वो सोच विचार के बाद जो है वो अमर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। जैसे यूँ कहा जाए ज़व्विजनी या इस तरह का कोई लफ्ज़ हो तो उस सूरत में जो है वो जो अमर का सीगा है वो सोच विचार के बाद आता है, इसके वो कायम मकाम ईजाब के हो जाता है। जबकि बुयुआत के अंदर जो है वो अचानक से आदमी के जहन में आता है कि मैं कोई चीज़ ख़रीद लूँ, तो इसलिए जो है वो बै को जो है वो निकाह पर क़ियास नहीं किया जा सकता। तीसरी बात जो है वो इन्होंने लिखी है कि अगर कोई आदमी ऐसा जुमला इस्तेमाल करे कि जिसके ज़िमन में जो है वो कबूलियत पाई जाए, जैसे वो यूँ कह दे कि जो है मैं इस मामले पर राज़ी हूँ इतने रुपए में, या मैंने तुम्हें ये चीज़ इतने में दे दी या इतने में ले लो, तो ये जो है ये बेतो और इश्तरैतु को भी शामिल है और माना जो है वही इन हुकूक में मोतबर होते हैं। और इसी वजह से जो है वो चौथी बात इन्होंने ये ज़िक्र की है कि जो है वो बै बित्ताअती भी दुरुस्त है, चाहे वो नफीस में हो या खसीस में हो। इसमें इमाम करखी रहमतुल्लाह अलैह का इख्तलाफ है, लेकिन इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह से जो मनक़ूल है मबसूत में, और जैसा कि शारिहीन ने इसकी तरफ इशारा किया है वो ये कि इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने नफीस और खसीस में कोई फ़र्क नहीं रखा है। इसके बाद दूसरा मतन जो साहिब हिदाया ने ज़िक्र किया है वो ये कि जब मुताक़िदैन में से कोई एक बै को मुनाक़िद कर ले तो इसमें एक बात तो ये याद रखनी चाहिए कि अहनाफ़ के नज़दीक जो अव्वल कलाम है वो ईजाब है और जो सानिय कलाम है वो कबूल है, चाहे वो अव्वल कलाम बाय की तरफ से हो चाहे मुश्तरी की तरफ से हो। जबकि दीगर फ़ुक़हा ने जो है वो बाय के कलाम को ईजाब और मुश्तरी के कलाम को कबूल कहा है। तो बहरहाल जब एक तरफ से ईजाब हो जाए तो दूसरे को ख़ियार हासिल होता है, वो चाहे तो कबूल करे चाहे तो ना करे। तो इस मतन के अंदर जो है वो साहिब हिदाया ने 5 मसाइल ज़िक्र किए हैं। पहली बात तो यही ज़िक्र की है कि ये ख़ियार कबूल है, क्योंकि अगर ख़ियार कबूल हासिल ना हो तो उस सूरत में सामने वाला चाहे राज़ी ना भी हो फिर भी जो है वो उसके लिए कबूल करना लाजिम हो जाएगा, तो इस सूरत में सामने वाले को परेशानी होगी। दूसरा मसला साहिब हिदाया ने ये ज़िक्र किया है कि जब सामने वाले के कबूल किए बग़ैर मिल्कियत हासिल नहीं होती तो जो मूजिब है उसको ये इख्तियार है कि वो चाहे तो अपने इस ईजाब से रुजू कर ले, क्योंकि इस सूरत में ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे का हक़ मिल्कियत ख़त्म होगा और पहले वाले को यानी मूजिब को हकीकत मिल्कियत हासिल है। तो हक़ मिल्कियत और हकीकत मिल्कियत में जब तारुज़ हो तो ज़ाहिर है कि हकीकत को तरजीह होती है, जैसे कि साहिब फ़तहुल क़दीर ने लिखा है। तीसरा मसला जो साहिब हिदाया ने ज़िक्र किया है वो ये कि ये जो ख़ियार कबूल होता है यह आखिर मजलिस तक मुमतद होता है ताकि बाय और मुश्तरी दोनों को सहूलत हो। मजलिस जामिया मुतफ़र्रिक़ात है, इस वजह से जो है वो पूरी मजलिस को एक शुमार किया जाएगा। तो जब ये आखिर मजलिस तक होगा तो उस सूरत में बाय को भी इख्तियार है कि वो चाहे तो रुजू कर ले और मुश्तरी को भी सोच विचार का वक्त मिल जाएगा। चौथी बात जो साहिब हिदाया ने ज़िक्र की है वो ये कि अगर कोई ख़त लिखता है यानी बाय या मुश्तरी में से कोई ये ख़त लिख कर दूसरे की तरफ भेजता है या फिर जो है किसी पैगाम्बर को भेजता है, तो जिस मजलिस में वो ख़त मिलेगा या जिस मजलिस में वो पैगाम्बर पहुँचेगा उस मजलिस का ही एतबार होगा और उस वक्त तक जो है वो इसको यानी वक्त की मोहलत हासिल होगी, यानी कबूल करने वाले को कि वो चाहे तो कबूल करे चाहे तो ना करे। अलबत्ता आजकल के जैसे मामलात हैं उसके बारे में फ़िक़्हुल बुयू में ये लिखा है
کہ جیسے ارسال ہوتا ہے یا خط ملتا ہے تو اس میں جو ہے وہ اسی مجلس تک اکتفا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ انسان کو سوچ بچار کے لیے، مشورہ کرنے کے لیے وقت چاہیے ہوتا ہے، تو اگر اس کے ذمہ لازم کر دیا جائے گا تو اس صورت میں اسے پریشانی ہو جائے گی۔ پانچواں مسئلہ صاحب ہدایہ نے ذکر کیا ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ جو ہے وہ بائع جو ہے وہ بعض مبی کو قبول کر لے، یعنی مشتری کے کی طرف سے جو معاملہ آیا ہے اس میں بعض مبی کو قبول کر لے، اور اسی طریقے سے مشتری کو بھی یہ اختیار نہیں ہے کہ بعض مشترک کو قبول کر لے، کیونکہ اس صورت میں تفرق صفقہ لازم آئے گا جس پر سامنے والا راضی نہیں ہوگا۔ عام طور پر رواج یہ ہے کہ جید کے ساتھ ردی کو ملا کر بیچا جاتا ہے، البتہ اگر دونوں کی قیمت الگ بتا دی گئی یا پھر جو ہے وہ سامنے والا قیمت چاہے الگ نہ بھی بتائے لیکن وہ اس تفریق پر راضی ہو جائے تو پھر اس صورت میں جو ہے وہ اختیار حاصل ہو جائے گا کہ وہ یعنی ایک ہی کے اندر قبول کرے، دوسرے کو چھوڑ دے۔ اچھا، ایک بحث جو ہے وہ فتح القدیر میں یہ مذکور ہے کہ یہ ترازی جو یعنی آتا ہے کہ وہ بے کی تعریف یہ ہے کہ مبادلۃ المال بالمال، فتح القدیر نے اسی کو ترجیح دی ہے۔ اعلیٰ سبیل ترازی کی جو قید ہے وہ بے کی تعریف کا حصہ نہیں ہے۔ پھر بے کے ذریعے سے جو ملکیت وغیرہ حاصل ہوتی ہے تو اس میں جو ہے وہ شرائط کے اعتبار سے اور بے کی اقسام کے اعتبار سے مختلف تفاصیل ہیں جن کو فقہ کی کتابوں میں ذکر کیا گیا ہے۔ ابتدا میں جیسے یہ بتایا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے وہ جملہ خبریہ جو ہے وہ استعمال کرنا منقول ہے، فعل ماضی استعمال کرنا منقول ہے۔ تو اس کے علاوہ ایک بات فتح القدیر میں یہ لکھی ہے کہ یہ جو بے ملکیت کی علت بنتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے بنانے سے بنتی ہے، انسان صرف اس کی خبر دیتا ہے، تو اس وجہ سے بھی کیونکہ وہ انسان کی طرف سے خبر ہوتی ہے اس لیے بھی جملہ خبریہ استعمال کیا جاتا ہے۔ ایک بحث مزید فتح القدیر میں یہ منقول ہے کہ یہ مضارع کے ذریعے سے جب وضاحتاً جو ہے وہ جو یعنی حال مراد ہو تو اس صورت میں بے درست ہو جاتی ہے، تو اس سے مراد یہ ہے کہ وہ واقعتاً فعل مستقبل ہو، امر والا مضارع مراد نہیں ہے، جیسا کہ یعنی اس میں لکھا ہوا ہے ہدایہ میں کہ جب مستقبل سے مراد امر ہو تو اس صورت میں درست ہوگا، تو وہاں پر ظاہر ہے کہ امر میں حال کی نیت نہیں کی جا سکتی کیونکہ جملہ خبریہ اور انشائیہ میں تنافی ہے تو مجاز مراد نہیں لیا جا سکتا، تو اس لیے جو ہے وہ فعل مستقبل والا جو امر ہوگا اس میں اگر حال کی نیت کی جائے یا کسی جگہ پر جو ہے وہ جملہ حالیہ اس کے لیے استعمال ہوتا ہو جیسے ہمارے عرف میں ہے تو وہاں ظاہر ہے کہ حال سے بھی جو ہے وہ بے منعقد ہو جائے گی، جیسے کہے کہ میں خریدتا ہوں اور وہ کہے کہ میں بیچتا ہوں۔ اچھا، ایک بات جو ہے وہ یہ سمجھ لینی چاہیے کہ بے میں جو ہے ایک ہی شخص جو ہے وہ دو طرف کا عاقد نہیں بن سکتا، الواحد لا يتولى طرفي البيع کا جو معاملہ ہے اس سے باپ اور وصی مستثنیٰ ہیں، البتہ وصی کے بارے میں بدائع الثناء میں یہ تفصیل مذکور ہے کہ وصی جو ہے وہ اس وقت درست ہوگا جبکہ اس کی بحث اس وقت درست ہوگی کہ جب جو ہے وہ بچے کی شفقت چاہتا ہو، وہ شفقت نظر بھی آ رہی ہو، ورنہ وصی کا معاملہ وکیل کی طرح ہو جائے گا، خدا نخواستہ اگر وہ شفقت نظر نہ آ رہی ہو تو قبول نہ کیا جائے گا۔ کہ بے طاعتی جو نفیس اور خسیس میں منعقد ہو جاتی ہے اس کے لیے جو ہے وہ فتح القدیر میں کافی مثالیں مذکور ہیں کہ فقہاء سے یہ چیز ثابت ہے۔ امام کرخی رحمۃ اللہ علیہ کے جو قول ہے یہ ان کا اپنا ایک مسلک ہے جس پر فقہاء نے عام طور پر عمل نہیں کیا ہے، امام محمد و سفیان ثوری رحمہ اللہ وغیرہ سے بے طاعتی جو ہے نفیس و خسیس دونوں میں ثابت ہے۔ اچھا، یہ جو خیار قبول حاصل ہوتا ہے یہ جیسے ہم نے پڑھا کہ مجلس کے اختتام تک ہوتا ہے، تو بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ بائع کسی وجہ سے کھڑا ہو گیا لیکن وہ اعراض کرنا نہیں چاہتا تھا، تو اس صورت میں فخر الاسلام کی رائے جیسا کہ فتح القدیر میں مذکور ہے وہ یہ ہے کہ اس صورت میں بھی جو ہے وہ اختیار جو ہے وہ خیار قبول والا وہ حاصل رہے گا اور یہ جو ہے وہ اعراض نہیں کہلائے گا۔ اچھا، ایک بحث جو ہے وہ مال کے اعتبار سے ہے، جو بے کی تعریف میں ذکر کیا جاتا ہے کہ مبادلۃ المال بالمال، تو مال کیا چیز ہے، تو اس کے بارے میں جو راجع تعریف ذکر کی گئی ہے وہ یہ کہ ما یمیل الیہ الطبع ویمکن ادخارہ لوقت الحاجہ، اور دوسرا یہ کہ جو تمول ناس یعنی لوگوں نے اگر اس کو مال قرار دے دیا تو اس سے مالیت ثابت ہوتی ہے، تو اس کے اندر گیس، بجلی وغیرہ اور اس طرح کی دوسری چیزیں آ جاتی ہیں اور بھی دیگر چیزیں بھی اس کے اندر شامل ہو جاتی ہیں۔ اچھا، یہ جو بنایا ہے اس میں یہ بات مذکور ہے کہ یہ جو ہم نے کہا نا کہ عقود جو ہے وہ بے میں معتبر، بیوعات میں معتبر ہوتے ہیں، معانی جو ہے ایسے عقود میں معتبر ہوتے ہیں، اس میں ائمہ اربعہ میں سے کسی کا بھی اختلاف نہیں ہے۔ البحر الرائق میں یہ مذکور ہے کہ وہ بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریشم کی تجارت کرتے تھے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانے کی تجارت کرتے تھے، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھجور اور ریشم کی تجارت کرتے تھے، اور عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عطر کی تجارت کرتے تھے۔ تو فقہاء یہ فرماتے ہیں کہ جہاد کے بعد جو سب سے افضل کمائی کا طریقہ ہے وہ تجارت ہے، پھر کھیتی ہے، پھر صناعت ہے۔